अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक और दुआ सीखेंगे कि जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे की हालत में मांगते थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान सजदे की हालत में अपने रब के सबसे ज्यादा करीब होता है और वो दुआ की कबूलियत का वक्त होता है। और हमें ये भी बताया गया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि सजदे में और रुकू में कुरान पढ़ने से मुझे मना किया गया है। तो अब हम कौन सी दुआ पढ़े? तो जब हम सजदे की हालत में होते हैं तो हम अल्लाहुम्मा की सारी दुआएं पढ़ सकते हैं। और अगर कुरान की दुआएं हैं, जैसे फॉर एग्जांपल रब्बी ज़िदनी इल्मा हम पढ़ते हैं, तो उससे पहले अगर हम अल्लाहुम्मा लगा देते हैं कि अल्लाहुम्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा, तो हम ऐसे दुआ भी मांग सकते हैं। अबू हुरैरा रदी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सजदे में ये दुआ मांगा करते थे, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली ज़म्बी कुल्लहू, ए अल्लाह बख्श दे मेरे तमाम गुनाहों को, दिक्कहू व जिल्लहू, छोटे और बड़े गुनाह, व अव्वलहू व आखिरहू, और मेरे अगले और पिछले, व अलानियतहू व सिर्रहू, और मेरे खुले और छुपे हुए सारे गुनाहों को माफ कर दे। आप देखिए कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मासूम थे, वो तो कोई गुनाह नहीं करते थे, लेकिन हम अपने नफल और अपनी सुन्नत में जो दुआएं आपको याद हैं अल्लाहुम्मा की, वो सारी की सारी आप पढ़ सकते हैं। और अगर आप कुरान की दुआएं पढ़ते हैं तो आप अल्लाहुम्मा पहले लगा दीजिए, जैसे अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतम व फिल आखिराती हसनतम व किना अज़ाबन्नार। जैसे हम दुआ मांगते हैं कि रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना, तो अगर आप इससे पहले अल्लाहुम्मा लगा दें कि अल्लाहुम्मा रब्बना हबलना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना कुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, तो आप इस तरह से सारी दुआएं सजदे में मांग सकते हैं, क्योंकि ये ऐसा मुकाम है जिसमें हम अपने रब से सबसे ज्यादा करीब होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम वो सही तरीका अपनाएं जो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया था, और अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारी दुआओं को कबूल और मंजूर करे। आमीन सुम्मा आमीन। इतना हौसला होता है उन माओ का, रखने वालों का तो हौसला अपनी जगह पे है, वो तो बात की बात है, डिस्कस कर सकते हैं, लेकिन जो माँ बाप जाते हैं ना बच्चों के घर में, उनका भी मैं कहती हूँ कि बड़ा हौसला होता है कि अपना घर, अपनी आज़ादी, अपना सारा कुछ छोड़ के बंदा एक और जिंदगी में जाता है, और यही सब्र है। दैट इज अ लाइफ बेसिकली, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि ये स्टेजेस तुम्हारी जिंदगी में आएंगी, तो उससे पहले से तैयारी कर लो, पहले से देख लो कि क्या करना है। आजकल आप देखें कि क्या होता है, बच्चे जब छोटे होते हैं, क्योंकि सारी माँ बाप तो अब, पहले हस्बैंड जॉब करते थे, अब माएँ भी काम करती हैं, तो फिर क्या होता है कि बच्चों को आपको डे केयर में छोड़ना पड़ता है, और तो कोई चॉइस है नहीं है, या तो फुल टाइम घर में मेड रखोगे, तब भी मेड ही बच्चे रखेगी ना, और अगर आप डे केयर में छोड़ते हो तो तब भी वहां पे यही होगा। अब फिर क्या होता है कि जब बच्चे वो बड़े हो जाते हैं ना, जब माँ बाप बूढ़े हो जाते हैं, तो वो उनको ओल्ड फोक्स होम में छोड़ आते हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे उनको बचपन में छोड़ा था। तो इसलिए गिला करने के तो बनता कोई नहीं है फिर, क्योंकि वो भी जॉब कर रहे होते हैं, उनके पास भी वक्त नहीं होता इतना। अल्लाह अकबर। तो ये चीजें जब बड़ा इंसान हो रहा होता है, साथ साथ सोच रहा होता है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, मरने का तो पता नहीं है, वही बात अगला लम्हा भी है कि नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह ने मुझे बड़ी उम्र दी तो फिर क्या होगा। अब देखिए आजकल अल्जाइमर कितना ज्यादा है, अल्लाह अकबर, कितना ज्यादा है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पनाह मांगा करते थे, दुआ सिखाई है। मैं तो हमेशा अपनी फ्रेंड्स को कहती हूँ, सजदे में जा के ये दुआ किया करो कि अल्लाहुम्मा इन्नी आउज़ु बिका अन उरद्दा इला अर्ज़लिल उम्र, या अल्लाह मैं आपसे दुआ करती हूँ, या अल्लाह मुझे बचाना इस अर्ज़लिल उम्र से। और एक बुखारी में आती है, सही बुखारी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हजरत अनस फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यूं दुआ किया करते थे, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिन बुखली, अल्लाह सुब्हानहू तआला मैं बुखल से, वल कसली और सुस्ती से, व अर्ज़लिल उम्र और अर्ज़लिल उमर से, व अज़ाबिल कब्र व फितनतिल दज्जाल व फितनतिल महिया व ममात। ये दुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किया करते थे कि या अल्लाह मुझे अर्ज़लिल उम्र से बचाना। इतनी खौफनाक उम्र होती है कि जब देखिए ओल्ड फोक्स होम में ना जाया करें। कभी कभी पाकिस्तान में भी ऐसी जगह जहाँ पे ऐसे लोग होते हैं, बुजुर्ग हमारे होते हैं। ये टॉपिक ये आया ही इतनी बढ़िया ऑनेस्टली कि 1 घंटा मैं बोलूं तो वो भी कम है, 1 घंटा तो कुछ भी नहीं है, क्योंकि
जो माँ बाप का अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना कि उनके आगे उफ ना करो, जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अपने बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि इनकी माँ बाप की तुमने बात करनी, इनकी खिदमत बात सुननी है, इनकी खिदमत करनी है, इनके आगे बोलना नहीं है। तो अगर माँ बाप ऐसी बात आपको कहते हैं ना जो अल्लाह के अहकामात के अंदर है, तो ऑफ कोर्स वो सारे, अगर वो कोई ऐसी बात कहते हैं जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात के मुताबिक नहीं है, तो फिर आप इनकार कर सकते हैं। यूजुअली पता है लोग ब्लैकमेल इसलिए भी करते हैं कि नहीं मैं ये तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर नाराज हो जाएंगे। नहीं, अगर अल्लाह की कोई ऐसी बात वो करते हैं कि उनको ही नहीं पता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्या फरमाया, तो तब आप मना कर सकते हैं, लेकिन वो भी आपने इज्जत के साथ, एहतराम के साथ, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पे जो मैं आपको ये कह रही थी ना कि ओल्ड फोक्स होम में कभी कभी जाया करें, आप देखा करें अपने आप को रख के कि मैं क्यों जा रही हूँ, ताकि मैं देखूं कि अगर मुझे ये उम्र मिलती है तो फिर क्या, मतलब क्या चॉइसेस है मेरे पास। मुझे मेरे जब ससुर बीमार थे, हाँ, वो तो एक जमाना ऐसा आया था वो खा नहीं सकते थे, तो फिर उनको वो जो नाली से एक लगाते थे ना खाने की पेट में, तो वहां से खाना डालते हैं। अल्लाह अकबर, वो भी इतना तकलीफ दे चीज होती है। क्योंकि देखें एक और जानने वाले थे ना, उनके साथ जब हुआ, वो थोड़ी बड़ी मतलब छोटी उम्र की थी, बड़ी से मतलब मेरे से बड़ी थी, लेकिन छोटी उम्र इसलिए आसे कि वो अभी अर्जलिल उम्र में नहीं थी। वो फॉर सम रीजन उनको वो जब नाली लगानी पड़ी ना खाने के लिए, तो वो ये कहती थी कि काश ये एक चीज कहती है, वो हमने कभी रियलाइज ही नहीं किया जिंदगी में कि ये टेस्ट बड जो है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, ये कितनी बड़ी नेमत है कि खाना तो हम खाते हैं, हमारी बॉडी की जरूरत है, लेकिन उन टेस्ट बड का शुक्र मैं कैसे अदा करूं कि आयशा मैं बता नहीं सकती हूँ कि वो क्या चीज होती है। ये तो बस डंप कर देते हैं ना खाना इसी तरह से। तो कितनी चीजें हम सीख सकते हैं कि आज जो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते ना कलीलुन मा तशकुरून, थोड़े ही हो जो शुक्र गुजारो, तो किस किस नेमत का अल्लाह सुब्हानहू तआला तेरी शुक्र अदा करे। ये तो हम एक टॉपिक डिस्कस कर रहे हैं ना सिर्फ अर्जलिल उमर का। तो अब देखिए कि अर्जलिल उमर में मैंने जब उन्होंने मुझे किसी ने कहा कि उनकी जब ज्यादा तबीयत खराब थी, तो वहां पे डॉक्टर्स भी होते हैं, नर्सिस भी होती हैं, तो ये बहुत अच्छा इंतजाम है, तो तुम लोग जाके मिलते रहो और रात भी रुक सकते हो। तो मैंने जब अपने हस्बैंड से ये बात की, तो उन्होंने मुझे कहा सवाल ही पैदा नहीं होता, तो हम घर में नर्स रख लेंगे। लेकिन जब मेरी फ्रेंड ने बहुत कहा कि तुम जाके देखो तो सही ना, क्योंकि उसके फैमिली में से कोई थे जो वहां पे थे। अब बिलीव करे, जब मैं उधर गई ना अपनी तरफ से, तो मैं बड़े शौक से गई कि अच्छा, उसने मुझे एक्सप्लेन भी ये किया था कि जैसे 5 स्टार होटल होता है, ऐसे तो जगह तो बहुत प्यारी बनी हुई थी। लेकिन जब मैं अंदर गई ना, ऑनेस्टली मेरे आज भी मेरी आंखों के सामने वो नक्शा, ऐसे लगता था कि मैं किसी पागल खाने में आ गई हूँ। जो बूढ़े थे, क्योंकि उनके कोई लव वंस उनके पास नहीं थे, तो वो जो बैठे हुए थे हर एज के डिफरेंट, किसी ने सर यूं फेंका हुआ है और वो यूं करके बैठे हुए हैं, और जो होती है ना एक वहशत, सैडनेस उनकी शक्लों के ऊपर, बाल भी ऐसे बिखरे हुए। वो आई नर्सें, उन्होंने जल्दी जल्दी उनको ठीक कर रही हैं, बाल बना रही हैं। तो वो कोई बोल रहा है अंदर से, वो अपनी मर्जी से जा रही है, नहीं जा रही है, क्या, आई कैन नॉट इवन एक्सप्लेन कि क्या वहां पे मैंने देखा। और जिनको मैं मिली जाके, एक दो लोगों को मैंने जस्ट टू नो कि क्या है, तो वो बस दे आर वेटिंग कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों मुझे जिंदा रखा हुआ है, क्यों मैं जिंदा हूँ, मुझे नहीं समझ आ रही कि मेरे ऊपर दुआ करो कि मेरा वक्त आ जाए। ये हाल हो जाता है। ये मेरी और आपकी स्टोरी है। अगर हमें वो उम्र मिलती है कि किस किस तरह से अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं, और ये क्यों हो रहा है, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला ही अर्जलिल उमर पे लेके जा रहे हैं ना, वो खुद बता रहे हैं ना। देखें तो क्यों अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं लिकई ला यालमा बादा इल्मिन शैया, ताकि ला यालम, ताकि वो ना जाने कि उसका जो इल्म था ना, वो सार शैया नकरा है, कुछ भी बाकी नहीं रहता। मैं ऑनेस्टली जब मैं पढ़ रही होती हूँ ना, ये बात कई दफा, जब मैं ये भी लेक्चर तैयार कर रही थी आपके लिए, तो मैं उससे पहले ना एक दिन अपने बच्चों से ये कह रही थी कि मैं सोचती हूँ कि मैं तो इतनी दिन रात, मेरी तो जिंदगी यही है कि अच्छा ये सीखना है, ये सीखना है, ग्रामर में ये रह गया है, तरकीब में ये रह गया है, ये, और उसको याद करना पड़ता है ना, दिमाग लगा के मेहनत करनी पड़ती है, और बड़ा मजा आ रहा होता है।
لیکن میں نے کہا اچھا بھائی جب مر جاؤں گی تو یہ سارا علم میرا ساتھ ہی چلا جائے گا. آف کورس اس کا ثواب ہے, میں اس سینس میں نہیں بات کر رہی تھی. میں صرف یہ سوچ رہی تھی کہ دیکھو اتنے بڑے بڑے عالم دین اور اتنے علم والے لوگ سب چلے جاتے اس دنیا سے. وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ علم جو ہے وہ ایکچولی تو اللہ کی ذات کے ساتھ ہے نا, جس کا علم اس کا تو وہ کہتے ہیں نا کوئی سوال اور جواب ہی کوئی نہیں ہے. انسان کتنا بھی بڑا علم اس کے پاس آ جائے, اگر اس کو زندگی بھی مل جائے گی نا تو تب بھی علم چلا جائے گا آخر میں. اللہ سبحانہ تعالیٰ وہ سارا کچھ دکھاتے ہیں انسان کو کہ تیری حقیقت کیا ہے, تو کچھ بھی نہیں ہے بیسیکلی. اور یہی جوانی کے جو دن ہوتے ہیں نا, اسی میں پرفارمنس ہے بیسیکلی, کہ آپ کس طرح سے کرتے ہیں کیسے نہیں کرتے. اللہ کی پوری زندگی آپ سوچیں صرف یہی ہے کہ اللہ کے احکامات کے اندر آپ نے خوشیاں منانی ہے, آپ نے جاب کرنی ہے, آپ نے گھر سنوارنے ہے, آپ نے پارٹیز کرنی ہے, آپ نے کچھ بھی کرنا ہے, یہ سب اللہ کی دین ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ کی عطا ہے. لیکن ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کے اندر کرنا ہے, بس اتنی سی بات ہے. اگر جس چیز کو یہ سمجھ آ جاتی ہے نا, آنیسٹلی ان کی زندگیاں بن جاتی ہیں. کیونکہ دیکھیں زندگیوں میں غم اینڈ فکر اینڈ پریشانیاں تو آنی ہے. ایسا ہو نہیں سکتا کہ عائشہ کو تو کوئی پریشانی نہیں ہے تو فاطمہ کو کوئی پریشانی نہیں تو عروبہ کو کوئی پریشانی نہیں, ایسا نہیں ہو سکتا ہے نا. تو پریشانیاں زندگی کا حصہ ہیں. جس کی زندگی میں قرآن کھل جاتا ہے نا, اس کے لیے اس کو ڈیل کرنا آسان ہو جاتا ہے. قرآن بالکل ایک جیسے مضبوط دیوار ہوتی ہے نا بندے کی, اس طرح سے اس کے پیچھے وہ گرتا بھی ہے نا تو وہ اس کے سہارے گرتا ہے, اس پہ جا کے گرتا ہے اور وہ تھام لیتا ہے انسان کو. اللہ سبحانہ تعالیٰ مخرج نکالتے ہیں, بتاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں اتنی دفعہ بتایا کہ جو لوگ اللہ کے مطابق زندگی گزارتے ہیں, جو اللہ کا تقوی کرتے ہیں نا, اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے لیے مخرج نکال دیتے ہیں. ایسا ہو نہیں سکتا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا وعدہ سچا نہ ہو. صرف یہ ہے کہ قرآن زندگی میں کھلنا چاہیے. دیکھیے ہم اچھی باتیں, اگر قرآن نہیں کھلا نا, بہت سے لوگ آپ نے ارد گرد دیکھیں گے وہ کہیں گے جی ہمیں پتہ ہے اب اور کتنا پڑھنا ہے ہم نے, یا پھر ان کو یہ ہے کہ ہم تو قرآن روز پڑھتے ہیں. اب وہ ایک اور ٹاپک ہے کہ وہ صحیح پڑھ رہے ہیں کہ نہیں پڑھ رہے, وہ جیسے بھی ہے. لیکن جب تک ان کو قرآن کی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہوگی, اللہ سبحانہ تعالیٰ تو بچے کی طرح ہاتھ ہمارے پکڑ پکڑ کے بتاتے ہیں کہ لوگوں یہاں سے نہیں ادھر سے گزرو, ادھر سے نہیں ادھر سے گزرو, ایسے چلو, ایسے رہنا ہے. وہ ان کو کون بتائے گا؟ اور اگر دیکھیں ان کا دین وہی ہوگا, وہی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا نا کہ جو لوگوں میں دیکھتے ہیں کوئی اچھی بات سیکھ لیں گے, کوئی غلط بات سیکھ لیں گے, ان کے اندر ڈر بھی نہیں ہوگا اس بات کا جو وہ اگر کوئی غلط بات کر رہے ہیں. تو دعا کریں کہ یا پاک پروردگار میری زندگی میں, مطلب ہماری زندگی میں, ہماری اولاد کی زندگی میں, تمام لوگوں کی زندگی, مسلمانوں کی زندگی میں یا اللہ, اور تمام لوگوں کی زندگی میں قرآن کھول. یہ جو بار بار یہ بات کہتے ہیں نا, وہ اسی لیے کہتے ہیں قرآن لائحہ عمل ہے. آج میں اتنا جب بول رہی ہوں نا, آنیسٹلی میں اپنے آپ کو مائنڈ سے نا سٹاپ کر رہی ہوں کہ اب اگلی آیت پہ آ جاؤں تاکہ میں اور کیونکہ ٹائم نہیں ہے, کیونکہ آپ کا ٹیسٹ جو ہے نا وہ الحمدللہ آپ لوگوں کے آئی تھنک 5 آیات کا ہے جو آ جانا ہے. اچھا لائف آپ کا جو ٹیسٹ ہو رہا ہوتا ہے نا لائف کلاس کے بعد کا, تو اس کے ساتھ آج میں نے ایک نمبر بھی شیئر کر رہی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ تاکہ آپ اس کو جوائن کر لیں. اور آپ کے ٹیسٹ کے جنہوں نے جوائن کیا ہوا وہ تو ٹھیک ہے, لیکن جنہوں نے نہیں کیا ہوا وہ ٹیسٹ کر کے اس کا جو نمبر ہے نا وہ اپنے اس گروپ کو جوائن کر لیں. آپ کی ٹیچر انشاءاللہ وہاں پہ آپ کو گائیڈ کرتی رہیں گی, ٹھیک ہے. تو آپ نے ٹیسٹ ضرور دینا ہے. جب آپ ٹیسٹ دیتے ہیں نا تو آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے, تب آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ اچھا ہاں اس آیا میں یہ پڑھا تھا, یہ اس کے بارے میں یہ ہے, تو ٹیسٹ دینا نہیں بھولنا, ٹھیک ہے. اچھا جی, اب میں میرا خیال اب یہاں تک رکھتی ہوں. انشاءاللہ جہاں پہ پھر آئے گا تو اس کے بارے میں اور بات کریں گے. تو آیت نمبر 71 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں واللہ, اور اللہ فضل بعضکم الی بعض فی الرزق, کہ اللہ نے فضیلت دی بعض کو بعض پر, کس میں؟ رزق پر. اب یہاں پہ رزق جو ہے نا اس کو سمجھنا بھی ضروری ہے. نمبر 1 آپ فار ایگزامپل یہ سوچ لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ رزق میں جو ہمارے مال ہے, پیسے ہیں, ٹھیک ہے, جاب ہے ہماری, ہمارا بزنس ہے, اگر ہم اس سے بھی دیکھتے ہیں کیونکہ وہ بھی اسی میں ہی آتا ہے نا, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ خود فرماتے ہیں کہ میں نے خود فضیلت دی ہے,
मैंने एक दूसरे के ऊपर रखा है लोगों को, और उसका भी क्या मकसद है? अल्लाह सुब्हानहू तआला दे के भी आजमाते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला ले के भी आजमाते हैं, क्योंकि दुनिया तो आजमाइश ही है। इधर से आजमाइश से बच जाएंगे तो उधर फंस जाएंगे, उधर से बचेंगे उधर फंस जाएंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अल्लाह ने फजीलत दी है। अब रिस्क जो है ना, देखें वो हर तरह का, आप देखें हमारी हदायत जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें अता की है वो भी रिस्क है, नेमत। अगर आप आसान उसको रिस्क को लेंगे ना, अभी हमने क्या दुआ पढ़ी थी, मैंने शुरू में आपके सामने जो दुआ पढ़ी है, अल्लाहुम्मा अर्जुकनी यतफक्कुरा व तदब्बुरा लिमा यतलुहु लिसानी, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे जो मेरी जुबान पढ़ती है इस कुरान से, या अल्लाह मुझे फहम अता करना, मुझे यतलुहु लिसानी मिन किताब, अल्लाहुम्मा अर्जुकनी यतफक्कुरा व तदब्बुरा, तफक्कुर तदब्बुर अल्लाह सुब्हानहू तआला मुझे अता करना। तो ये हर तरह का रिस्क इसके अंदर आ जाता है। और वो जो दूसरी वाली दुआ है ना, उसमें भी ये आता है वर्जुकनी तिलावतहु आना अल-लैल, कि अल्लाह मुझे तौफीक अता कर कि मैं रात को व आना अन-नहार, और अल्लाह सुब्हानहू तआला मैं दिन के पूरे वक्त में और रात के वक्त में बस कुरान की तिलावत ही करती रहूं, मैं उसको पढ़ती रहूं, मैं उससे मोहब्बत इतनी मुझे उससे हो जाए। तो वहां पे भी रिस्क का लफ्ज आता है। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हर तरह का, देखिए किसी को काला बनाया, किसी को गोरा बनाया, किसी को लंबा बनाया, किसी को छोटा बनाया, हर तरह में, किसी को पैसे ज्यादा, किसी के पास कम, किसी के पास कोई, किसी दुआ करें कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हदायत में हमें अफसल कर दे, अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी पसंदीदा लोगों में हमें अफसल कर दे, अल्लाह सुब्हानहू। तो इसी तरह से देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें जो ये क्या बता रहे हैं कि अल्लाह ने फजीलत दी बास को बास पर। क्यों दी? आगे देखिए कि एग्जाम्पल क्या अल्लाह सुब्हानहू तआला दे रहे हैं, फमल्लज़ीना फुद्दिलू, और वो लोग जिनको जो फजीलत दिए गए, बरादी लौटाने वाले नहीं, और नहीं वो फमल्लज़ीना, और नहीं है वो लोग जिनको अल्लाह ने फजीलत दी कि वो लौटाएं रिस्क हिम, अपने रिस्क कौन सी, जितनी भी जो भी नेमतें अब आप या सोच लेना दी है अल्लाह ने, अला मा मलकत ईमानुहुम, उन लोगों को जो उनकी, इसको आसानी से मलकत ईमानुहुम, गुलामों को अगर कहोगे ना तो आप लोगों को आसानी से समझ आएगी, जो उनके अंडर काम करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने, पहले जमाने में तो गुलाम होते थे ना, तो अब इसको नौकरानी की तरह तो आप या नौकर की तरह नहीं ले सकते, क्योंकि वो गुलाम का एक और लेवल होता था। लेकिन चलो आसानी के साथ समझने से यहाँ पे अगर आप वो भी ले लेते हैं ना, तो आपको इस एग्जाम्पल की अच्छे से समझ आ जाएगी। फहुम, तो वो फी ही सवाउन, तो वो उसमें यकसा बराबर हो। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि देखें अल्लाह ने नेमत दी, तुम्हारे पास अगर अल्लाह ने तुम्हें इतनी फजीलत दी है, पैसों की बात ही से एग्जाम्पल ले लें, तो अब फॉर एग्जाम्पल तुम्हारे पास 2 कनाल का घर है, तो ऐसा तो नहीं होता कि तुम्हारे पास जो काम करने वाली है, तुम्हारे तो 2 बच्चे हैं फॉर एग्जाम्पल, और तुम काम वाली के 7 बच्चे हैं, तो तुमने कभी ऐसा सोचा कि इसके तो इतनी, इसको ज्यादा जरूरत है, चलो 1 कनाल मैं इसको कहती हूँ कि ये वाला आधा 1 कनाल जो है वो तुम ले ले, आधा भी नहीं देते, पौना भी नहीं देते, कुछ भी नहीं देते। तो बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला का यहाँ पे कहना क्या है कि आफा बिनिमतिही, अब तो क्या फिर अल्लाह की आफा बिनिमतिही, तो क्या फिर अल्लाह की नेमतों में यजहदून, कि तुम इनकार करते हो, तो क्या तुम अल्लाह की नेमतों में शरीक बनाते हो? खुद तो तुम्हें जो अल्लाह ने दिया है, तुम्हारा अपना भी नहीं है, जो उसने दिया है और उसने कहा है कि खर्च करना है, फिर भी तुम करते हुए तुम्हारा दिल घबरा जाता है, तुम नहीं करते हो, और तुम नहीं करते हो, और उसके बावजूद जो अल्लाह के साथ तुम शरीक बनाते हो, जो अल्लाह के काम है उसके अंदर तुम किसी और को ले आते हो। कैसे? देखिए जैसे वो बुतों के पास जाते थे ना, तो बुत का जैसे मैंने शुरू में आपको बताया कि क्या करते थे, ऐसे तेरे बेवकूफ नहीं थे कि मट्टी के बुत के आगे बैठ जाएंगे, वो वसीला बनाते थे अपने नेक लोगों का, उनकी छवि बना के रखते थे कि हमें ये पता होगा कि फॉर एग्जाम्पल ये हमारा कोई एक नेक बंदा था, किसी का भी आप नाम सोच ले जो वो सोच रहे थे, उन्होंने तो नाम रखे हुए थे, तो इनको अल्लाह ने इख्तियार दिया है कि वो ये जो लोग है ना, ये अगर मुझे पैसे की जरूरत है, मेरे जॉब नहीं है, तो मैं इस बुत के पास जाऊंगी तो मेरी जॉब पे लग जाएगी। वो इनकी देवियां होती है ना, जो पैसा देने वाली देवी एक और होती है, तो बच्चा पैदा, हमारे भी अब देख ले, अगर औलाद पैदा नहीं हो तो फला मजार पे जाओ तो ये धागा बांधोगे तो वहां से बच्चा पैदा हो जाएगा, वहां जाओगे तो ये करोगे तो ये हो जाएगा, इतनी चादरें चढ़ाओगे तो ये हो जाएगा।
अल्लाह सुब्हानहू ताला एक एक आया में आप देखें खोल खोल के बयान करते हैं कि किस तरह से तुम लोग अल्लाह के साथ क्यों शिर्क बना करते हो, क्योंकि शिर्क से तो बड़ी कोई और चीज है नहीं है ना कि जिसको अल्लाह सुब्हानहू ताला ने मना किया हो कि उसके बाद तो फिर तुम मुसलमान भी नहीं रहते हो, तुम्हारी दुआएं कबूल नहीं होती, तुम तो फिर तो वो जहन्नम वाला हिसाब हो जाता है ना। तो अब एग्जाम्पल पे एग्जाम्पल आप देखिएगा कि यहाँ पे सेकंड में अल्लाह सुब्हानहू ताला फिर एक एग्जाम्पल देते हैं, वल्लाहु, और अल्लाह ने जअला लकुम, बनाया तुम्हारे लिए, मिन अनफुसिकुम अज़वाजा, तुम्हारे ही नफ्सों में से अल्लाह सुब्हानहू ताला ने तुम्हारी बीवियों को बनाया। अब ये आया भी ऐसी है ऑनेस्टली कि पूरा वो कहते हैं ना पूरा दिन भी इस पे बोलता रहे बंदा कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हमें, बीवियां तो औरतें ही होती है ना, कि क्यों बनाया था आदम अलैहिस्सलाम के लिए। मैंने हेडिंग भी इसलिए इस क्लास के लिए रखी थी कि बीवियां अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कैसे रहमत, बरकतें, इनाम पैदा किए हैं, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम तो जन्नत में अकेले थे, राइट। तो वहां पे वो जब उदास हो गए तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने हवा को उनकी पसली से ही पैदा किया, जो हमारे पास जितना भी इल्म आता है उसके मुताबिक कि आदम से हवा को पैदा किया। क्यों पैदा किया? अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कुरान में फरमाया लितस्कुनु अलैहा, ताकि हा की ज़मीर जो होती है ना ये औरत की तरफ जाती है। अब बाज मुफस्सिरीन ने कहा कि नहीं, इसे मियाँ बीवी का, ऑफ कोर्स मियाँ बीवी के लिए, बीवी मियाँ के लिए, लेकिन अगर आप ग्रामर के असूल से देखें ना तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने औरत के अंदर सुकून रखा है। अल्लाह सुब्हानहू ताला, अब औरत खुद से कुछ गड़बड़ कर दे तो वो एक और बात है, वो अच्छी बीवी बन रही है नहीं बन रही, वो यहाँ पे टॉपिक नहीं है। यहाँ पे बात की कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने उस औरत के अंदर सुकून रख दिया। उस औरत को अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फिर मर्द को कवाम बनाया, राइट। लेकिन उस औरत से अल्लाह सुब्हानहू ताला ने इतनी बड़ी बड़ी चीजें, ऑनेस्टली इनामात पे इनामात, कि जब सुकून भी इस औरत में है, फिर वो तुम्हें औलाद भी देती है, फिर वो तुम्हें पोते भी आगे से तुम्हें इसी में से मिलते हैं, यही औरत तुम्हें अता करती है। और ये सारी आदमी के लिए कितनी खुशी की बात होती है, उसकी नस्ल आगे चल रही है, तो वो बीवी ही तुम्हें अता कर सकती है। और फिर वो उस बीवी के लिए भी अल्लाह ने कहा कि जो औरत जो है वो अपनी खामन की फरमाबरदार होती है, उसको जन्नत के 8 दरवाजों में से पुकारा जाएगा कि जिस दरवाजे से चाहो तुम दाखिल हो जाओ। सुभान अल्लाह। और जो आदमी अपनी जिम्मेदारी पूरी करते हैं, जो कवाम है, कवाम के लिए भी आप देखें कुरान पाक में 30 पारा, अब इंशाल्लाह हम करेंगे ना, जैसे मैंने आपको बताया कि अब 14 पारे के बाद इंशाल्लाह डायरेक्ट हम 30 पारा इंशाल्लाह तफसीर करेंगे, फिर वो 30 पारे के बाद वापस हम 15 पारे में आएंगे। और उसमें जब आप पढ़ेंगे ना कि कवाम के लिए अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमाया कि जब उनका नामा अमाल उनके दाएं हाथ में दिया जाएगा ना, तो वो खुशी के साथ अपने घर वालों के पास, अपनी बीवी बच्चों के पास वापस आएंगे। देखिए बीवी का रिश्ता जो है ना, ये माँ से भी बड़ा रिश्ता हो जाता है एक लिहाज से। आप इस तरह से देखें कि माँ का रिश्ता तो नहीं, पहला रिश्ता कौन सा था? मियाँ बीवी का रिश्ता था, उसके बाद फिर बाकी रिश्ते बने ना। तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने जो ये फरमाया कि उनके नामा माल जब दायम में आएगा तो वो अपनी बीवी बच्चों के पास खुशी से लौटेगा कि मैं जैसे पास हो गया। अब उनके पास तभी जाएगा ना कि जब फैमिली भी नेक होगी, तो वो भी जन्नत में जाने वाले होंगे। अच्छा, और फिर सेकंड उसी आया में सूरत इंशिकाक पढ़ के देखिएगा, फिर अल्लाह सुब्हानहू ताला फरमाते कि जिनका नामा माल बाएं हाथ में आएगा ना, वो अपना हाथ यूं पीछे कर लेंगे। उनको पता होगा कि ये क्या मतलब बाएं हाथ में आने का क्या मतलब है। तो जब वो पीछे करेंगे तो फरिश्ते पीछे से उनको उनका नामा माल पकड़ाएंगे कि पढ़। और एक आया में आया है कि आज तो खुद ही काफी है अपने नामा माल को पढ़ने के लिए। तो आगे अल्लाह सुब्हानहू ताला ने फरमाया कि क्यों, वो लंबी आगे आयत है, मैं उसका वो हिस्सा सुनाती हूँ। क्योंकि तुम अपने घर में दुनिया में तू बड़ा मसरूर आया करता था, खुशियों से आया करता था, उसको परवाह कोई नहीं थी कि मेरे घर में जो है मैं हलाल खाना लेके आ रहा हूँ या हराम लेके आ रहा हूँ। मुझको परवाह नहीं थी कि मेरे बीवी बच्चे क्या, उसकी जिम्मेदारी थी, बीवी और मियाँ की जिम्मेदारी होती है ना। लेकिन यहाँ पे क्योंकि बात आदमी की हो रही थी ना, तो अल्लाह सुब्हानहू ताला ने कहा कि उसको ये भी नहीं एहसास था कि उसकी बीवी और बच्चे जो है वो अल्लाह के रास्ते पे चलने वाले हैं कि नहीं। उसकी बीवी, देखिए मैं अपने वर्ड्स में अब एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रही हूँ कि उसके बीवी बच्चे किस हाल में बाहर निकलते हैं। ये वो कवाम ऐसे कोई छोटा लफ्ज नहीं है,
اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ یہ چیزوں کو دیکھے، اور اس نے نہیں دیکھا، وہ تو خوشیوں سے گھر آیا، کھایا پیا، چلو جی میں تو بس کما کے لے آؤں، بڑی بات ہوگی، میرا معاملہ ختم ہو گیا۔ ہم انشاءاللہ 30 پارہ پڑھیں گے نا تو پھر ایک اور اینگل سے ہمیں زندگی کی سمجھ آئے گی۔ اتنی معصوم سی ہماری ایک زندگی ہے، اور اس کے اوپر بھی سمجھ ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی ہے، لیکن آ جائے گی انشاءاللہ، اور بھی آئے گی سمجھ۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا من ازواجکم، تمہاری بیویوں سے، بنینا بیٹے، جیسے میں نے پہلے بتایا آپ کو، وہ حافظتن، اور پوتے بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس میں سے نوازے، اور اس کے علاوہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ایک اور نعمت کا ذکر کرتے ہیں، وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ، اور تمہیں پاکیزہ چیزیں سے رزق اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کیا۔ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ، تو کیا تم پھر بھی باطل پر ایمان لاتے ہو، پھر بھی جا کے تم شیطان کے پیچھے لگتے ہو، پھر بھی تم اس کے غلط باتوں میں آ جاتے ہو۔ وَبِنِعْمَتِ اللَّهِ ہم یکفرون، اور وہ اللہ کی نعمتوں کا انکار کرتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نعمتوں کا کیا ہے؟ پھر وہی بات دیکھیں، اسی بات کو پہلی اگزامپل کو لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی نعمتیں یاد کروا رہے ہیں بندے کو کہ تجھے کیا کیا نعمتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے نہیں دی ہیں۔ آدمی کے لیے عورت سے بڑھ کے نعمت دیکھیں نا، بیوی کی نعمت اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عطا کی، تو پھر بھی تو ناشکری کرتا ہے، پھر بھی تو اس عورت سے غصے سے بات کرتا ہے، پھر بھی تو اس عورت کا وہ احترام نہیں کرتا۔ آپ اپنے پاس سے باتیں لگا رہی ہو خیر میں آپ خود بھی پڑھیں گے تو آپ کو اور بھی آپ اس کو انجوائے کریں گے، اپنا ہونے کو انجوائے کریں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے جب پیدا کیا میرا مقصد کیا تھا، اور اللہ کرے کہ ہم اپنے مقصد میں کامیاب ہوں، کیونکہ یہ بہت پیاری۔ ابھی میں نے بلکہ لاسٹ ویک میں میرے 2 جگہ پہ میں نے اپنے فرینڈس کے جانا تھا، تو وہ جو شادی کا درس ہوتا ہے، ایک جگہ پہ لڑکی کو درس دینا تھا، دوسری جگہ پہ لڑکے کا تھا، تو دونوں جگہ پہ تھوڑا سا ڈفرینٹ بولی ہوں، تو انشاءاللہ جیسے وقت ملے گا تو میں اپلوڈ کروں گی، آپ لوگ ضرور سنیے گا۔ بیسیکلی اپنی ہی سٹوری ہوتی ہے اس کے اندر کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دنیا میں کیوں بھیجا ہے۔ اب آگے دیکھیے آیت نمبر 73، وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ، کیونکہ بات یہاں پہ ختم نہیں ہوئی ہے، لا کا نشان ہے نا، اور وہ عبادت کرتے ہیں من دون اللہ، اللہ کے سوا، کس کی؟ بتوں کی عبادت کرتے ہیں، یا اپنے نفس کی عبادت کرتے ہیں، یا وہ ساری چیزیں۔ آپ جب بھی ایسی بات آتی ہے نا شرک کی، تو آپ نے صرف بتوں کو نہیں سوچنا، آپ نے صرف یہ نہیں سوچنا یہ مشرکین مکہ کی ہے، آپ نے وہ آیا، کیونکہ ہم مسلمان ہیں نا، ہم نے وہ آیا سوچ لی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ تم اپنی نفس کو اپنا خدا بنا لیتے ہو، تو اس اینگل سے آپ جب سمجھیں گے تو پھر ہمیں سیکھنے کو ملے گا، اپنی جو چیزیں ایسی والی غلطیوں سے کرتے ہیں ان کو ٹھیک کرنے کا موقع ملتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور وہ عبادت کرتے ہیں اللہ کے سوا، کن لوگوں کی عبادت کرتے ہیں؟ ما لا یملک لہم، کہ جو نہیں مالک ان کے لیے، رزقن، کسی بھی رزق کا۔ اب یہاں پہ رزقن کو اگر آپ نعمت بھی نیچے لکھ لیں گے نا تو آپ کو آسانی سے سمجھ آ جائے گی کہ وہ تو کسی طرح کی نعمت دینے کا، کسی طرح کے رزق دینے کا ان کو کوئی اختیار اللہ نے دیا ہی نہیں ہے، وہ کچھ نہیں کر سکتے۔ من السماوات والارض، اور نہ ہی آسمان اور نہ ہی زمین میں، شیئا، پھر بھی دیکھیں نکرہ، کچھ بھی وہ نہیں کر سکتے ہیں، ولا یستطیعون، اور نہ ہی وہ اس کی طاقت رکھتے۔ اللہ نے جب ان کو اذن ہی نہیں دیا ہوا، اللہ نے ان کو طاقت ہی نہیں دی ہوئی ہے، تو پھر کسی کے آگے مت جھکو۔ وہ کہتے ہیں وہ ایک سجدہ جسے تو گرا سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات، ایگزیکٹلی وہ چیز اس کے اوپر فٹ ہوتی ہے کہ جب اللہ جس نے ہمیں بنایا ہے، جس نے کائنات بنائی ہے، جس نے انسان کو بنایا ہے، وہ بتا رہا ہے کہ کوئی انسان اس طرح کا اللہ نے نہیں پیدا کیا جس کو اللہ نے اپنے ساتھ کسی چیز میں شریک کیا ہو، تو کیوں جاتے ہو دوسروں کے پاس، کیوں ذلیل ہوتے ہو، کیوں اپنی عزتیں داؤ پہ لگاتے ہو؟ ایک وہی اللہ ہے جو تمہاری شارک سے زیادہ قریب ہے۔ اور پھر آگے دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اسی کی اگزامپل دی، فلا تضربوا، تو نہ تم اگزامپل دو، للہ، اللہ کے لیے، الامثال، مثالیں، تضربوا، نہ بیان کرو، بس نہ بیان کرو اللہ کے لیے مثالیں، ان اللہ یعلم، کہ اللہ تو جانتا ہے، وانتم لا تعلمون، تم نہیں جانتے ہو۔ مثالیں کیا دیتے تھے؟
اب بھی دیکھیں آج کی زمانے میں بھی لوگوں کو جو ایسے کرتے ہیں نا کہ مزاروں پہ جائیں گے تو ادھر ادھر سے جا کے غلط غلط چیزیں کر رہے ہوتے ہیں، ان کو اگر آپ کچھ کہیں گے نا تو وہ اگزامپل وہی دیتے ہیں جو اس زمانے میں بھی دیتے تھے کہ دیکھیے جی اگر بڑے آفیسر کے پاس جانا ہوگا تو نیچے والے عملے کے پاس جانا ہوتا ہے، پھر ان کو منانا ہوتا ہے، وہ پھر آگے جا کے ہماری بات کریں گے، ہم ڈائریکٹ تو نہیں جا سکتے، اب ملک کے پریزیڈنٹ کے پاس جانا تو ہم ادھر سے جائیں گے، پھر اس کو کہنا ہوگا تو اس طرح سے یہ اگزامپلس جیسے میں آپ کو دے رہی ہوں، آپ اپنے طرح سے سوچ لیں، یہ ہماری زندگی میں عام سی بات ہوتی ہے کہ ہم ڈائریکٹ تو بڑے لوگوں تک نہیں پہنچ سکتے، ہمیں نیچے کے عملے میں سے گزرنا پڑے گا یا پھر سفارش لگانی پڑے گی۔ اچھا، اسی بات کو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم کیا کر رہے ہو، تم اللہ کے لیے وہ اگزامپلس نہیں دو، کیونکہ وہ جو بیٹھا ہوا نا جس تک تم نے پہنچنا ہے اور تم نے اپنی بات سنانی ہے وہ تو غائب کا علم نہیں جانتا، اس کو نہیں پتا کہ یہ بندہ اس وقت رو رہا ہے مجھ سے ملنے کے لیے یا اس کی کیا پرابلم ہے یا کس مصیبت میں پھنسا ہوا ہے تو وہ مجھ سے ملنے چاہ رہا ہے، اس کو تو نہیں پتا نا، لیکن اللہ جانتا ہے، اللہ کو غائب کا علم ہے، اللہ کو ہر بندے کا پتا ہے کہ وہ اس وقت کیا چاہ رہا ہے، تو اس کو بیچ کے واسطے کی ضرورت نہیں ہے۔ وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ، پھر سے پڑھیے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ بیچ میں کوئی واسطہ وسیلہ نہیں چاہتے۔ اب اس سے زیادہ بڑی اور کہاں پہ اگزامپلز ملیں گی کہ لوگ پھر آ جاتے ہیں کہ یہ تو عقیدہ ہی ٹھیک کوئی نہیں، تو فلانے کا تو یہ نہیں وہ نہیں، ہم نہیں کہہ رہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ میرے ساتھ ڈائریکٹ میرے بندے تو بات کیا کر، جب تو نماز میں، تو نماز کیا ہے مجھے یہ بتائیے، نماز تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ساتھ ڈائریکٹ بات ہی کرنا ہوتا ہے نا۔ دعا کیا ہے، دعا جب مانگتے ہیں اللہ سے ڈائریکٹ مانگتے ہیں، وہ جانتا ہے کہ میرا بندہ جو ہے اس وقت کیا تڑپ کے دعا مانگ رہا ہے، ہم ہر ایک کو تو نہیں بتا سکتے جا جا کے کہ دیکھنے میں لگتا ہے کہ ماشاءاللہ ان کے حالات بڑے اچھے ہیں، وہ تو ٹھیک ہے، حالات ٹھیک ہے، لیکن جو غم اندر بیٹھے ہوتے ہیں نا، کبھی اللہ نہ کرے بچے کو تو اتنی سی تکلیف ہوتی ہے تو وہ ماں کے پاس آ کے ذرا سانس بھی اونچا لے گا نا تو ماں جائے نماز پہ بیٹھ جائے گی جا کے اور وہ رونا شروع ہو جائے گی کہ یا اللہ میرا بچہ، اس نے مجھے بتایا نہیں ہے، مجھے لگتا ہے کہ کوئی مسئلہ ہے، یا اللہ تو اس کو ٹھیک کر دے، یا اللہ اس پہ رحم کر دے، یا اللہ اس پہ کرم کر دے، یا اللہ اس کے کاروبار میں ترقی، یا اللہ اس کا یہ کر دے، کرتے ہیں نا ایسے۔ تو اسی طرح سے اگر ہم انسانوں کے پاس جا جا کے مانگیں، ذلیل و خوار ہو جائیں گے ادھر ادھر جا کے، تو جس نے دینا ہے وہ پڑھی ہے نا ایگزامپل کہ دینے والا ہاتھ جو ہے وہ تو اللہ کا، اللہ نے دینا ہے، جس کو بھی دینا ہے، سارے کا سارا رزق تو اس کے ہاتھ میں ہے، وہی عطا کرتا ہے، تو جو عطا کرے وہ بتا بھی رہا ہے کہ میرے پاس آؤ میں دوں گا، ادھر ادھر نہ اپنے آپ کو ذلیل کرو، کیونکہ رسوا ہو جاؤ گے، اپنی انا ختم کر دو گے، جب انا ختم ہو جاتی ہے تو بندہ پھر بالکل ہی کام کا نہیں رہتا۔ اور یہاں پہ وہی بات ہم نے پڑھی ہے نا کہ ان اللہ، بے شک اللہ، یعلم وانتم لا تعلمون، کہ تم نہیں جانتے ہو اس لیے تمہیں نہیں پتا کہ کس کی ضرورت بھی کتنی ہے۔ دیکھیں کئی دفعہ ہم پہنچ بھی جائیں گے نا کسی کے پاس، فار ایگزامپل آپ ہیں، آپ کے پاس کام والی ہیں یا ادھر کوئی بھی آپ کے رشتہ داروں میں سے، جاننے والوں میں سے کسی کی آپ کے پاس بات آتی ہے کہ اس کی یہ حالات ہیں تو اس کو ہیلپ کی ضرورت ہے، اب آپ کو اتنا نہیں پتہ لگ سکتا کہ ایکچولی ان کی ڈیپتھ کیا ہے۔ کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ان کی بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے، آپ مصروف اتنے، آپ نے اوپر سے سنا ہاں جی ٹھیک ہے اتنے سے اس کو دے دینا بس بات ختم ہو۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایسے نہیں کریں گے نا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کروانا تو انسانوں کے تھرو ہی ہے نا، پھر وہ القاء کر دیں گے کہ فلاں بندے کا یہ کام ہے، اس کو یہ ہیلپ چاہیے، وہ وسیلے بنانا اور بات ہے اور مانگنا اور بات ہے۔ اللہ کرے کہ ہر مسلمان کو اس کا فرق سمجھ آ جائے، اس کی ڈفرنس سمجھ آ جائے اور وہ آسانی ہو جاتی ہے، کیونکہ بات یہ ہے کہ اگر نہیں سمجھ آئے گی نا تو اگر شرک کا لیول کسی بھی رنگ میں آ گیا نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے، اور جب اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائیں گے تو پھر ہمیں تو پتہ بھی نہیں چلے گا، تو پھر وہ منائیں گے کیسے اس کو، کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا کہ جو ایسے غلط کام کرتے ہیں، جیسے جو نیکی کا کام کر رہے ہوتے ہیں نا، اللہ سبحانہ تعالیٰ ان کے ساتھ فرشتے لگا دیتے ہیں جو ان کی ہیلپ کرتے ہیں، کبھی تسلیاں دے رہے ہوتے ہیں، کبھی راستے سمجھا رہے ہوتے ہیں، کبھی بتا رہے ہوتے ہیں، کبھی دماغ میں کوئی ایک خیال آ جاتا ہے جو سکون دے دیتا ہے، پھر وہ غلط راستے سے بچ جاتے ہیں۔ غلط راستہ، میں برائی والا راستے کی نہیں بات کر رہی ہوں، فار ایگزامپل بزنس میں یا کوئی بھی ایسی چیز میں، تو وہ فرشتے جو ہوتے ہیں نا ان کو راہ دکھاتے رہتے ہیں، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو
अपनी बुराई पे जम जाता है ना, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसके साथ शैतान को लगा देता और वो शैतान उसका बेस्ट फ्रेंड बन जाता है। और फिर उसमें वो सोच भी खत्म हो जाती है गलत से कि वो समझता है कि मैं ठीक कर रहा हूँ, और वो उस रास्ते पे चलना शुरू हो जाता है जो शैतान का रास्ता होता है। बताया अल्लाह ने कुरान में बताया ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमें तौफीक अता करे कि हम इन चीज़ों के फ़र्क हम लोग अपने पास से एग्जाम्पल्स दे दे के, अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं मेरे बारे में एग्जाम्पल्स दे के मत बात करो, मैं ऐसे इंसानों वाली एग्जाम्पल तो नहीं तुम मेरे ऊपर ला सकते हो ना। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं आयत नंबर 75। अल्हम्दुलिल्लाह 5 आयत करनी थी, टेस्ट आप लोगों का जो होना है। अच्छा, आप लोगों ने सब ने, प्लीज मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी सब टेस्ट देना, ऐसा नहीं करना क्योंकि मैंने जिन लोगों स्टूडेंट के पास अभी तक कोई ग्रुप नहीं है, जो टीचर्स नहीं है ना, मैंने आज इंशाल्लाह हरम से कहा है कि वो पोस्ट कर दे फेसबुक में भी, यूट्यूब में भी, एंड चैनल जो हमारा इस्लाम विद आयशा का उसमें भी, ताकि आप लोग वो ग्रुप ज्वाइन कर लें और अपनी टेस्ट की रिपोर्ट उधर भेजें। और टेस्ट देना पता है ऑनेस्टली आपको बहुत अच्छे से समझ आएगी, एकदम से ना वो ज़हन में बैठना शुरू हो जाता है, बहुत आसान है। मल्टीपल चॉइसेस का टेस्ट होता है, तो इसलिए ज़रूर आपने टेस्ट देना है। अच्छा, आयत नंबर 75 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला अब यहाँ पे क्या एग्जाम्पल देते हैं, दरबल्लाहु, अल्लाह मिसाल पेश कर रहे हैं, मसलन मिसाल, अब्दन, एक गुलाम की, ममलूकन, ममलूक मतलब ऐसा गुलाम जो बिल्कुल ही कहते हैं ना कि कोई इख्तियार ही नहीं है उसके पास, बिल्कुल नकारा और कोई इख्तियार नहीं। एक तो अबदन गुलाम की बात और ऊपर से ममलूक, दोनों आप देखें कि ऐसा गुलाम जो बिल्कुल ही नकारा है, उसकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला एग्जाम्पल यहाँ पे दे रहे हैं। और वो कौन है? वो ऐसा जिसको जैसे फॉर एग्जाम्पल बुत को आप समझते हैं ना, जैसे जिनको शरीक बनाते हैं, उनकी अल्लाह सुब्हानहू व तआला मिसाल दे रहे हैं, ला यक़दिरू अला शैइन, कि वो किसी चीज का, यहाँ पे भी देखिए नकरा है ना, वो कोई चीज की कुदरत ही नहीं रखता, कि वो कर ही नहीं सकता। कोई बंदा, कोई इंसान, कोई चीज इस दुनिया में, जिन्नात से लेके अगर उनसे हेल्प लेते हैं या किसी तरह से भी काम करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि वो जो बंदा है ना, वो तो इतना ही को नकार है कि उसके पास अपनी कोई चीज नहीं है, जिंदा भी उसको पैदा भी मैंने किया, मौत भी मैं दूंगा, तकदीर भी अल्लाह ने लिख दी है, अल्लाह की देन है, जो अल्लाह ने फजीलत दी है, अल्लाह नीचे भी गिराएगा, अल्लाह इज्जत देने वाला है, अल्लाह शोहरत देने वाला है, अल्लाह जलील करने वाला है, जो सब कुछ तो उसका है। वो एक ममलूक, एक बंदा जो है वो इस तरह के कि वो कुछ भी उसके इख्तियार में नहीं है। वमर रज़क़नाहु, और दूसरा शख्स जो है वो उसकी मिसाल अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, और उसको जो रिस्क दिया हमने, मिन्ना, उसमें से, रिस्कन हसना, अच्छा रिस्क, फहुवा युनफिकु मिन्हु सिर्रन व जहरन, और वो उसको दिन रात छुप के भी खर्च कर रहा है, जाहिरी भी खर्च कर रहा है, एक नेक बंदा है। आप यहाँ पे डिफरेंट एग्जाम्पल्स इसको आप ले लें कि एक बहुत नेक बंदा है जो अल्लाह के रास्ते में खर्च कर रहा है, अल्लाह ने ही उसको अता किया, और एक बिल्कुल नकम्मा के उसको जो भी दिया ना वो भी उसके काम का कोई नहीं है। और दूसरी तरफ आप इसके एग्जाम्पल को इस तरह से भी ले सकते हैं कि जैसे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने नबी भेजे, रसूल भेजे, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको जो कुछ अता किया उसको वो लोगों में बांट रहे हैं, वो जो इल्म भी अता किया था दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हैं। और दूसरा बंदा है जो सोया पड़ा हुआ है, ठीक है, दुनिया वाला बंदा है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, हल यस्तवून, ए पागल लोगों, क्या क्या ये बराबर हो सकते हैं? समझ नहीं आती। अल्हम्दुलिल्लाह, हम जैसे कहते हैं ना किसी बात पे, बिल्कुल वही। आप देखिए कितनी प्यारा सेंटेंस लगता है ना जब हम पढ़ते हैं कि बेसिकली कुरान को जब इस तरह से आप पढ़ने शुरू करें तो कुरान का कलाम आपसे बात करता है। वो बिल्कुल इसी तरह से अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह, इनकी अकल देखो जरा, ये कैसे बराबर कर देते हैं। बल अक्सरुहुम ला यालमून, बल्कि अक्सर लोग ही नहीं जानते, इल्म ही नहीं रखते, इस बात का कोई उनको इल्म नहीं है कि वो क्या कर रहे हैं। वो दुनिया में ऐसे जीते हैं जैसे जानवर, और यहाँ तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि बल्कि जानवरों से भी बदतर है। देखिए हर चीज आप देखिए, जानवर भी खाता है, पीता है, बच्चे भी पैदा करता है। आप देखिए जब एक सर्टेन टाइम तक अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको वो भी सेंस दी होती है, वो अपने बच्चों को टेक केयर भी कर रही होती है, माँ दूध पिला रही होती है, सारा कुछ वो चीजें तो वही है। और उनमें ये भी सेंस है, आप एक वो जो रोज होता है
آپ اس کو اگر مارنے کے لیے جاتے ہو تو وہ روز بھی دوڑنے لگاتا ہے، ادھر سے بھاگ رہے، ادھر کچھ تو سینس ہے تو دوڑ ہے نا. کسی بھی چیز کو آپ چھپکلی آ گئی ہے گرمیاں پاکستان میں، اللہ اکبر، چھپکلی کو مار کے دیکھے کیسے بھاگ رہی ہوتی ہے، اللہ اکبر. تو فرق پھر کیا ہے؟ فرق کیا ہے؟ اس پہ آپ لوگوں نے آج سوچنا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے میں کیوں پیدا کی گئی ہوں، میرا مقصد حیات کے اشرف المخلوقات میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کیا، تو کچھ تو ڈفرنٹ ہونا چاہیے کہ کھایا پیا یہ کیا وہ کیا چل پڑے. میرا اللہ سبحانہ تعالیٰ، میں نے تو مرنا ہے، اللہ نے بتا دیا کہ پیدا بھی کیا تو موت بھی تجھے آ جائے گی. اتنی سی زندگی ہے، کتنی کو باقی رہ گئی ہے، اور اس زندگی میں نے کیا اپنا حق ادا کر دیا ہے؟ اگر حق نہیں ادا کیا ایٹ لیسٹ میں نے اس کی طرف کوشش کرنی شروع کر دی ہے. تو یہ جب جاننا شروع کریں گے تو ہمارے لیے زندگیاں آسان ہو جائیں گی. جیسے میں نے آج آپ کو بتایا کہ موت کا ذکر گھر میں کرتے رہنا چاہیے، اس کو یاد کرتے رہو. یہ مت سوچو کہ ہائے ہائے ایسی بات نہ کرو. میں آنیسٹلی اس کو اسی وجہ سے تو یہ پرابلم ہو گئی ہے نا کہ گھروں میں یہ چیزیں جب ذکر ہی نہیں کرتے تو وہ سوچ بھی بندے کی ختم ہو گئی ہے کہ جس کے پاس جانا، ایک تو موت کی زندگی ہے ہی کچھ نہیں ہے، مرنا ہی ہے، اور ایک اس کے بعد کا سفر کہ جب مرنا ہے. دیکھیں قیامت جب آئے گی، ہر ایک کو مصیبت ہوتی ہے، اچھا قیامت کب آئے گی؟ اب پھر ہم وہ پڑھ رہے ہوتے ہیں اچھا قیامت کی کون کون سی نشانیاں پوری ہو گئی، آئے گی کہ نہیں آئے گی، افلاح ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا، کیا تیاری کر لی ہے؟ جو اتنے شوق سے دیکھ رہے ہو قیامت کب آئے گی. جس کی موت آ جاتی ہے نا اس کی قیامت آ جاتی ہے. اب سوچے قبر کا ٹائم، قبر میں تو جنت کی کھڑکی کھلے گی یا پھر دوزخ کی کھڑکی، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے، رائٹ. تو وہیں پہ پتہ چل جاتا ہے جب وہ 3 سوال فرشتے آ کے کرتے ہیں نا، جب مردہ جب ہم کہتے ہیں نا دفن کر کے وہ پیچھے جاتے ہیں تو وہ پاؤں کی آواز اس کو آ رہی ہوتی ہے، پھر وحشت ہوتی ہے، اور وہاں پہ جب وحشت ہوگی اللہم آنس وحشتی فی قبری بالقرآن، اللہ جی میرے اس قرآن کو میرے لیے نور بنا دینا، اس کو پڑھا کرے، اس سے محبت کیا کرے، اس کے لفظوں کو ایسے دیکھا کرے یہ میرے رب کا کلام ہے. ایک ایک لفظ، ایک تو وہ ہوتا ہے نا جو ہم لکھتے ہیں، یہ میرے رب کے الفاظ ہیں. کہاں میں، کہاں میرا اللہ، اس نے میرے لیے یہ بھیجے. جب اس سے محبت کریں گے تو یہ قبر میں بھی ہمارے ساتھ ہوگا، یہ پل صراط میں ہمارے ساتھ ہوگا، یہ انشاءاللہ ہر مشکل سے ہمیں نکال کے جنت الفردوس میں لے جائے. اللہ سبحانہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں کرے، وقت لگایا کرے. آنیسٹلی وقت جو ہے نا بڑی بے وقت سا، ایسے میں کہتی ہوں کہ کبھی آپ رات کو سونے سے پہلے نا اپنے سارے وقت کو دیکھا کریں کہ اچھا اس گھنٹے میں ہاں جن کے بچے چھوٹے ہیں نا، ابھی میں ان ماؤں کی بات نہیں کر رہی ہوں، تو بیچاری جھلیاں ہوتی ہیں، ادھر بھاگ رہی ہیں. میں ذرا تھوڑے سے بڑے لوگوں کا، اپنی عمر سے بھی تھوڑے سے چھوٹوں کو بھی میں کہوں گی کہ آپ اپنی فرصت کے لمحوں کو دیکھیں آپ کہاں پہ گزارتے ہیں، تو آپ کو بہت چیزوں کی سمجھ آئے گی. یہ کلاس میں نا بیسیکلی دیکھیے تفسیر آپ کو ہر جگہ پہ مل جاتی ہے. الحمدللہ تفسیر کوئی نئی نہیں ہوتی ہے کہ میں نے کوئی اپنے پاس سے تفسیر نکالی، تفسیر ڈن ہے، لکھی جا چکی ہے. صرف یہ ہوتا ہے کہ وہ چیز جو ہماری اپنی زندگی پہ اپلائی ہوتی ہے، میں صرف وہ پوائنٹ ایڈ کرتی ہوں کہ ہم اپنے آپ کو اللہ سے کیسے جوڑ سکتے ہیں. ہم یہ آیا میرے پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نازل کرے تو مجھے اس سے کیا سمجھ آ رہی ہے اپنی زندگی بہتر کرنے کے لیے. ورنہ تو قرآن ہی آپ دیکھیں کتنی آیات ہم پڑھتے ہیں، اگلی آیت میں آ جاتا ہے اسی کی ڈیٹیل آ جاتی ہے. ایک آیا دوسری آیا کو کفایت کر جاتی ہے، اچھا یہ بات کہی تھی، اچھا اس کی ڈیٹیل. آدم علیہ السلام کا قصہ قرآن میں کتنی دفعہ ہے، ہر دفعہ ایک ڈیفرنٹ اینگل آتا ہے، ایک ڈیفرنٹ بات اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں بتاتے، جو ہمیں یہاں پہ نہیں سمجھ آتی ہمیں حدیث سے مل جاتی ہے، ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے واقعات پڑھ کے سمجھ آ جاتی ہے. تو یہ چیزیں تو ڈن ہو گئی ہوئی ہیں نا. ہم کیا کر رہے ہیں؟ ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ انہی آیات کو میں اپلائی اپنی زندگی میں کیسے کروں اور مجھے آسانی سے سمجھ آ جائے کہ میرا رب مجھ سے کیا چاہتا ہے. مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنی محبت عطا کر دے. اللہم انی اسألک حبک وحب من یحبک وحب عمل یقربنی الی حبک. دعا مانگا کریں یا اللہ اپنی محبت عطا کر دے، کا بڑا احسان ہے. تو یہ والی چیزیں جب انسان کی زندگی میں آ جاتی ہے نا تو آسانیاں ہو جاتی ہیں. تو بس یہ ہے کہ ابھی 12 بج گئے. چلو جی ٹھیک ہے، الحمدللہ
ہماری 5 آیات بھی ہو گئی ہیں. میں پھر سے آپ کو یہ بتا دوں کہ آپ لوگوں کا جو ٹیسٹ ہے دینا نہیں بھولیے گا, ٹھیک ہے؟ تو آپ کے ساتھ وہ لنک جو ہے وہ بھی حرم شیئر کر دے گی تاکہ آپ لوگ اس کو جوائن کر کے, جن لوگوں نے نہیں کیا ہوا. اچھا, آپ کسی بھی کلاس میں نا, کیونکہ آپ اسٹوڈنٹ ہی ہوتے ہیں, کسی بھی کلاس میں ہیں وہاں پہ آپ رہیں گے, یہ والا جو لنک ہے نا جو آپ کے ساتھ شیئر کیا گیا, اس میں آلریڈی اسٹوڈنٹ ہے, لیکن آپ اس کو جوائن کر سکتے ہیں صرف اپنے لائیو کلاس کے ٹیسٹ کے لیے, ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ کا لنک رہے گا اس میں. تو اب اجازت دیجیے, اگلی دفعہ دیکھیں گے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہماری کیا رہنمائی کی. آنیسٹلی ہر کلاس ایسے نہیں لگتا کہ اللہ اکبر یہ تو اور بھی اچھی کلاس تھی, اور بھی سمجھ آ گئی ہے. بالکل اسی طرح سے یہ پوری سورہ ہی ایسی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ایگزامپل پہ ایگزامپل دے کے ہمیں سمجھاتے ہیں کہ لوگوں شرک نہ کرنا. تو انشاءاللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا کرے کہ ہم ان کو سمجھیں اور ہم ان پہ عمل کرنے والے بن جائیں. آمین ثم آمین. ونس اگین یاد کرا دیتی ہوں, جب ہمارا انشاءاللہ 14th پارہ ختم ہوگا تو ڈائریکٹ وی ول گو ٹو 30th پارہ, اور 30th پارہ ختم کرنے کے بعد دین ہم 15 پارے کا آغاز کریں گے. تو آپ کے جتنے بھی لو ونز ہیں کوشش کیجیے گا کہ ان کو آپ کلاس میں جوائن کروا دیں تاکہ وہ 30th پارہ کسی طرح سے سن لیں. زندگیاں بدل جاتی ہیں, ٹھیک ہے؟